बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों और प्यारे बेटों। हमारे कैरियर का सबसे अहम क्वेश्चन ये होता है कि हम कौन सा कैरियर इंतखाब करें या कुदरत ने हमें किस काम के लिए बनाया है। अगर आपका कैरियर का इंतखाब सही नहीं है या कुदरत ने जिस काम के लिए आपको बनाया है वो आपको मजाज के मुताबिक नहीं है तो लोगों के कैरियर तबाह हो जाते हैं और लोग सारी उम्र नाकामी के ताने सुनते हैं और बंदा भी अपने प्रोफेशनल से कैरियर से मुतमिन नहीं होता। ये वैसे होता है गोया गाय के आगे बीन बिछाना। बंदा गाय होती है और प्रोफेशन बीन होती है जो सारी उम्र बचती रहती है और गाय को पता नहीं है। वजह क्या होती है कि बंदा उसमें वैरायटीज टेक्निकलिटीज नहीं सीख पाता क्योंकि वो उसके मिजाज के मुताबिक नहीं है। ऐसे ही है जैसे अंग्रेजी का मामला है कि शहर का कामयाब मोची शहर के नाकाम इंजीनियर से बेहतर। जो कामयाब होती है वो क्यों कामयाब है? क्योंकि वो काम उसके नेचर और टैलेंट के मुताबिक है। उसमें सारी फॉर्मेलिटीज सारे टेक्निकल वर्क सीखा हुआ है, लोगों को मुतमिन करता है और वो कामयाब है। जबकि इंजीनियर वो डिग्री तो हासिल कर रही है लेकिन उसमें वो फॉर्मेलिटीज टेक्निकल जो वर्क उसके मिजाज के मुताबिक ना था वो पूरी तरह उससे आशना ना हो सका और वो नाकाम हो गया। अब जो ये काम है ये आपके नेचर और टैलेंट के मुताबिक हो तो आप इससे शोहरत फेमस हो सकते हैं, शनाख्त, जिंदगी का स्कोप, इज्जत, जो कुछ आप चाहते हैं वो सब आपको मिलेगा। अब मुझे कैसे पता चलेगा कि कौन सा काम मेरी नेचर के मुताबिक है और उसका मैं एज ए कैरियर इंतखाब करूं? इस सवाल का जवाब मैं आपको जो प्रोफेशन होता है और शऊर और लाशऊर में दोनों में आपका यानी शऊर में भी आपका हिस्सा है, लाशऊर में यानी जागते सोते वो आप जिंदगी का हिस्सा हो। जो काम आपके मिजाज के मुताबिक नहीं है, नेचर और टैलेंट के मुताबिक नहीं है वो लाशऊर को तो छोड़े तो शऊर में भी आपके मुताबिक नहीं है यानी वो बीन बनेगा। तो इसकी सबसे पहली निशानी ये होती है कि इंसान लाशऊरी तौर पर उस काम की तरफ दिलचस्पी लेता है। पहली निशानी मैं आपको बताता हूँ कि इंसान लाशऊरी तौर पर दिलचस्पी लेता है। आप जहां भी बैठे मगर बैठे अगर कोई आपकी दिलचस्पी बात होगी तो फौरन आप वहां पर चले जाएंगे, उस काम में जाकर दिलचस्पी लेंगे, सुनेंगे और अपनी राय देंगे और तरह तरह के दुनिया के क्वेश्चन करेंगे, उसके शिद्दत के क्वेश्चन करेंगे कि किस शिद्दत का ये कैसा होता है, यानी आपको उसकी तरफ अट्रैक्ट करना है। देख लें आप जितना मर्जी बिजी अगर आपकी दिलचस्पी की बात हो तो आप वहां पर चले जाते हैं। हालांकि आप अपना काम कर रहे थे, लाशऊर में बैठे हुए थे, आपके कान में भनक पड़ी इस काम की, आप और उसकी तरफ चले गए तो वो आपने जाकर दिलचस्पी लेना शुरू कर दी। ये है यानी लाशऊर तो आप दिलचस्पी लेते हैं। जैसा कि अरफा करीम की मिसाल देखें, उसने कम उम्र में लाशऊरी उम्र ही में माइक्रोसॉफ्ट में नाम कमाया। जब उसके वालिदैन को पता चला कि ये कंप्यूटर में दिलचस्पी रखती है, उन्होंने असिस्टेंस प्रोवाइड की और उस बेटी ने माइक्रोसॉफ्ट में कम उम्र ही में नाम कमा लिया। हालांकि बिल्कुल इब्तिदाई एज थी उसकी। जब आपको पता चल जाता है कि आपकी दिलचस्पी इसमें है तो इब्तिदाई मालूमात आपको मिल चुकी हैं तो उस वक्त आप इंटरेस्ट लेवल पर होते हैं यानी आप शऊर से लाशऊरी से शऊर की तरफ आ जाते हैं। वो लाशऊरी में जो टॉपिक आपका प्रोफेशन मौजूद था आपको शऊर में पता चल चुका है ये आपका प्रोफेशन है तो फिर आप उसमें दिलचस्पी लेना शुरू कर देते हैं। फिर उसमें वो काम अपना ले, अगर आप अपना लें तो उसमें आप बिजी हो जाएंगे, मसरूफ हो जाएंगे। जब आप बिजी लेवल पर आ जाएंगे, मसरूफ हो जाएंगे और आपका दिल और उस काम करने को चाहेगा, ज्यादा से ज्यादा करेंगे, ज्यादा से ज्यादा मसरूफ रहेंगे और उस काम की मसरूफियत आपको थकने नहीं देगी। ये इस काम की जो आपके नेचर और टैलेंट के मुताबिक है। बड़ी निशानियों में से एक निशानी ये है कि इसकी मसरूफियत आपको थकने नहीं देगी। ये काम आपको थकावट का एहसास नहीं होने देता। इसकी दूसरी बड़ी निशानी ये कि काम थकावट का
एहसास नहीं होने देता। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह बताता हूँ, एक लड़का किसी शॉप पर काम करता है, काम भी करता है और साथ उसे कबूतरबाजी का शौक भी है। वो दिन के वक्त जब वो काम करके आता है 6 घंटे, तो शाम को जब घर आता है, वो आते ही खाना खाए बगैर छत पर चढ़ जाता है और वहां जाकर कबूतरबाजी में मसरूफ हो जाता है। नीचे वालदा जो है वो आवाजें देती है, और बेटे किधर चले गए। आते वक्त उसने थकावट का एहसास किया, मैं थका हुआ हूँ, मैं ऊपर जा रहा हूँ। और अगर वो 2-3 घंटे जब कबूतरों में मसरूफ रहता है, कबूतरबाजी उसका शौक है, उसके नेचर के मुताबिक है, तो वो फ्रेश हो जाता है। वो नीचे जब आता है तो वालदा कहती है, हाय ये जो है अभी काम करके आया, मजीद ऊपर जाकर इस काम में मसरूफ हो गया, उसके मुताबिक ये मजीद थक गया, लेकिन वो आकर नीचे फ्रेश होता है। पहला काम उसके मिजाज के मुताबिक नहीं था, तो वो थका हुआ था। अब ये काम उसके मिजाज के मुताबिक था, थकने के बावजूद वो इसमें, पहले वो थका हुआ है ना, तो इस काम में और मसरूफ हो गया, लेकिन क्योंकि इसके नेचर के मुताबिक है, वो फ्रेश हो गया। तो जो काम आपके नेचर के मुताबिक होता है, वो आपको थकने नहीं देता, ना एहसास होता है। जैसे मैं आपको अपने बेटे की मिसाल दूं, वो मुझे रोज कहता है, पापा 3 घंटे से ज्यादा नहीं पढ़ना, 3 घंटे से ज्यादा नहीं पढ़ना मैंने, क्योंकि मैं थक जाता हूँ। हमने कई दफा ट्राई किया कि 3 घंटे के बाद ज्यादा उसको पढ़ाएं, लेकिन वो रुक जाता है, पढ़ा नहीं पढ़ता। लेकिन उसी वक्त कहते हैं मोबाइल दो, मैंने कार्टून देखी, और वो मोबाइल लेकर 4-5 घंटे बैठ जाता है, और जब बैठा है, जब तक जिस्म जवाब नहीं देता, उस वक्त तक कार्टून से नहीं हटता। और जब छोड़ता है, उस वक्त आंखें थकी होती है, लेकिन मुंह से कभी नहीं कहता मैं थका हुआ है, क्योंकि ये काम इसके मिजाज के मुताबिक है, इसलिए इसने थकावट का इजहार नहीं। जब आप अपने नेचर और टैलेंट के मुताबिक काम में मसरूफ होते हो, आप इतने मसरूफ हो जाते हो कि ये आपको टाइम और स्पेस से आजाद कर देता है। आपको टाइम का नहीं पता कितना टाइम गुजर गया, आपको स्पेस का नहीं पता आप कहाँ बैठे हुए हैं। यानी कि इसकी एक तीसरी निशानी ये है कि ये काम टाइम और स्पेस से आजाद कर देता है। यानी कि आप ज़मान और मकान से आजाद हो जाते हैं। मैं आपको इसकी 2 मिसालें बताता हूँ। एक मिसाल, मैंने एक वाकया पढ़ा था कि पुराने वक्तों में जब बिजली नहीं थी, दीवे हुआ करते थे। एक बच्चा बगदाद में पढ़ने गया, तो मदरसे में सारा दिन मसरूफ रहता। रात को उसके पास दीवा नहीं था। उसने देखा कि गली के कॉर्नर पर एक किराने की दुकान है, वहाँ दुकानदार मगरिब के बाद भी बैठा रहता है और दीवा जलता रहता है। तो उस दुकान के पास गया अपने शौक की खातिर कि अंकल जी, अगर रात के वक्त मैं यहाँ पर आपके दीवे की रोशनी में आकर बाहर बैठ के पढ़ लिया करूँ, कोई हर्ज तो नहीं है। तो दुकानदार ने सोचा कि तालिब इल्म है, बेटा कोई मसला नहीं, जब तक मैं बैठा रहूंगा उसी वक्त तक आप आ जाओ और बैठकर पढ़ लो। वो बच्चा आकर रोज बैठ जाता, मसरूफ हो जाता बहुत ज्यादा। एक दिन क्या हुआ कि वहां से एक बारात गुजरी, एक अमीर की, वो हाथी के ऊपर अमीर सवार था, शहनाइयां बजती रही, जनाब ढोल डुमके चल रहे थे, सब कुछ होता रहा। अच्छा, जब बारात गुजर गई तो उसने पूछा दुकानदार ने कि बच्चे ये तुम्हारे जहाँ से तुम आए हो वहां भी ऐसी बारातें गुजरती है? वो कहने लगा कौन सी बारात? दुकानदार हैरान रह गया कि अभी तो ये गुजरी है, तुमने देखी नहीं है। दुकानदार देखता रह गया। अब वजह क्या थी? बच्चा अपने शौक में, अपने काम में इतना मसरूफ था कि टाइम का उसे एहसास नहीं था। और टाइम का ऐसे एहसास नहीं होता, जब दुकानदार बंद करने लगता है उसे कहता है बच्चा मैंने बंद करनी है, तो उस वक्त उसे एहसास और स्पेस का भी उसे एहसास ना हो। यानी कि उसके काम ने उसको टाइम और स्पेस से आजाद कर दिया। फराग शराब का उसे कोई नहीं। आपका काम आपकी नेचर के मुताबिक और टाइम और स्पेस से आजाद कर दिया। दूसरी मिसाल मैं आपको बताता हूँ अब्दुस्तार रेती। जब अब्दुस्तार रेती अपने इंसानियत के मिशन में मसरूफ हो गए तो कराची के अंदर गोलियां डल रही थी। ड्राइवर को कहा यार गाड़ी दौड़ाओ, वहां पर जख्मी होंगे वो उठाने। ड्राइवर कहते हैं गोलियां चल रही हैं सर जी। वो कहने लगा गोलियां जो चला रहे हैं इनका काम गोलियां चलाना है, हमारा काम मरहम लगाना है। तो उसने उसको कहा कि अगर आप नहीं डरते तो मैं चलाता हूँ। खुद गाड़ी ड्राइव करके चला और जख्मियों को उठाया और वहां से। यानी कि आपका काम
آپ کو ٹائم اور اسپیس سے آزاد کر دیں گے. آپ کی جان پر بھی آئے گی لیکن وہ آپ کام کریں گے. اس کی تیسری نشانی میں یہ ہے کہ ٹائم اور اسپیس سے آزاد کر دیتا ہے کیونکہ یہ آپ کے نیچر اور ٹیلنٹ کے مطابق. جب آپ بچے اپنے کام میں مصروف ہو جاتے ہیں مصروفیت کی وجہ سے پھر لوگ آپ کو جانتے ہیں اور اس کام کی وجہ سے آپ کو عزت ملنا شروع ہو جاتی ہے. کام کی وجہ سے عزت ملتی ہے اور وہی عزت یہ آپ کی شناخت بڑھتی جاتی ہے. آپ اس سے آئیڈینٹیفائی کیے جاتے ہو. معاشرے کے اندر آئیڈینٹیفیکیشن ملتی ہے عزت کی وجہ سے. جیسا کہ آپ دیکھ لیں عبدالستار ایدھی انسانیت میں پہلے عزت ملی پھر شناخت مان گئی. قائد اعظم محمد علی جناح پہلے گڈ پولیٹیشین تھے پھر ان کی شناخت مان گئی کہ انپرچیزیبل پرسنالٹی ہے. اس کے بعد اس کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ آپ کام کی وجہ سے معاوضے سے آزاد ہو جاتے ہیں کیونکہ آپ کو کام سے پیار ہوتا ہے. یار کام کرنا ہے معاوضہ مل ہی جائے گا. کام کریں ہماری نیچر اور ٹیلنٹ کے مطابق ہے کرتے جائیں معاوضہ مل ہی جائے گا. تو کام کی وجہ سے جو آپ کی نیچر کے مطابق ہے آپ معاوضے سے آزاد ہو جاتے ہیں اور پھر آپ اتنے مصروف ہوتے ہو. چھٹی اس کی نشانی میں آپ کو بتاؤں جو بڑی نشانی میں سے ایک اور نشانی آپ اتنے مصروف ہوتے ہو لگاتار کہ آپ جنونیت میں داخل ہو جاتے. آپ کو دنیا کی کوئی بھی طاقت یہ کام کرنے سے روک نہیں سکتی. لگاتار مصروفیت کی وجہ سے جنونیت لیول آ جاتا ہے. آپ پہلے انٹرسٹ لیول پر آئے ہو. جب آپ نے کام سٹارٹ کر دیا مصروف ہو گئے. مصروفیت کی وجہ سے آپ کو اس کام سے اتنا پیار ہو جاتا ہے کہ آپ جنونیت میں چلے جاتے ہو کہ آپ کو اس کے علاوہ اور کوئی شے نہیں دکھائی دیتی کہ بس اور دنیا کی کوئی طاقت بھی آپ کو روک نہیں سکتی. میں آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک مثال سناتا ہوں کہ جب کفار مکہ کا ایک وقت حضرت ابو طالب کے پاس گیا اور جا کر کہا کہ آپ کے بھتیجے ہمیں تبلیغ کر رہے ہیں اور ہمارے بتوں کو برا کہتے ہیں تو ہم انہیں آفر کرتے ہیں ان کی یا تو ہم کسی حسین سب سے حسین لڑکی سے شادی کرا دیتے ہیں یا انہیں اپنا بادشاہ بنا دیتے ہیں یا انہیں اتنا مال و متاع دیتے ہیں جو کسی کے پاس نہیں ہوتا. تو حضرت ابو طالب نے یہ سنا تو آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سیکنڈ ٹائم بلایا کہ میرے بھتیجے لوگ آئے تھے آپ ان کے بتوں کو برا کہتے ہیں تو آپ اس کے مقابلے میں کیا جواب ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. برادری آئی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا مجھے اپنے کام سے اتنا محبت ہے کہ اس کام کی خاطر مجھے اگر شہید کیا جائے دوبارہ پھر زندہ کیا جائے شہید کیا جائے پھر زندہ کیا جائے اگر 70 بار سے زیادہ بھی اس طرح کی تکلیف سہنی پڑے تو میں اپنا کام نہیں چھوڑ سکتا. یا میرے دائیں ہاتھ پر چاند رکھتے بائیں ہاتھ پر سورج رکھتے تب بھی میں تبلیغ نہیں چھوڑوں. یہ ہوتا ہے لیول اس کا کہ آپ کو جب اپنے کام سے اتنا پیار ہو جاتا ہے. پھر اسی طرح قائد اعظم کا دیکھ لیں انہوں نے پاکستان بنایا ہے. بابا ٹی بی کا مریض ہو گیا تھا اور لیکن اس نے اپنی مرض کا کسی کو نہیں بتایا لیکن پاکستان. تیسری مثال دیکھ لیں عبدالستار ایدھی. اس نے پرائیویٹ طور پر پوری سب سے بڑی دنیا کی ایمبولینس سروس دے دی. تو جب آپ مصروف ہو جاتے ہیں تو جنونیت میں چلے جاتے ہیں اور جنونیت میں آپ ہسٹری کریٹ کر جاتے ہیں. میں نے آپ کو 3 لوگوں کی ہسٹری بتائی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان بنا کے عبدالستار ایدھی جو ہے سب سے بڑی ایمبولینس سروس دے گیا. جب اس لیول پر پہنچیں گے آپ کو اپنے کام کے علاوہ کوئی چیز نہیں ہوگی اور دنیا کی کوئی طاقت آپ کو روک نہیں پائے گی. آپ اگر یہ کام آپ کی نیچر کے مطابق ہے تو اس میں آپ آنے والی رکاوٹوں کو چور کر انہیں اب گلے لگاؤ گے برداشت کرو گے اور یہ نہیں کہو گے کہ میں اس کی وجہ سے اس کی وجہ سے کام سے رہ گیا بلکہ آگے بڑھتے جاؤ. یہ بھی اس کی نشانی ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو اس کی سب سے بڑی نشانی بتاتا ہوں کہ یہ جو آپ کا اوریجنل ٹیلنٹ ہوتا ہے یہ کبھی بھی آپ کو سکون سے بیٹھنے نہیں دیتا. اگر آپ 20 سال سے غلط پروفیشن میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں جب بھی آپ کو ٹائم ملے گا جب بھی موقع ملے گا جہاں اسپیس ملے گی
یہ آپ کو انسپائر کرے گا، یار یہ آپ اس کام کے لیے نہیں ہے، آپ کسی اور کام کے لیے۔ جس طرح اگر آپ ایک سانپ کو ہاتھ میں پکڑ کر بیٹھے رہیں تو اس وقت تک کچھ نہیں کرے گا، لیکن جیسے اس کو موقع ملے گا وہ آپ کو ڈنگ مارے گا۔ اسی طرح آپ کے ٹیلنٹ، آپ غلط اپنے آپ کو مصروف رکھیں، لیکن جیسے موقع ملے گا وہ جو آپ کا ٹیلنٹ ہے آپ کو ڈنگ مارے گا، آپ کو کہے گا یار آپ غلط سائڈ پہ ہو، آپ اس طرف آؤ، آپ کی دلچسپی ادھر ہے، اس میں آپ ماہر بن سکتے ہو، اس میں آپ نام کما سکتے ہو، اس میں آپ فیمس کما سکتے ہو، شہرت کما سکتے ہو، بڑا کچھ کما سکتے ہو۔ تو اوریجنل ٹیلنٹ کبھی بھی آپ کو سکون سے بیٹھنے نہیں دے گا، یہ ہمیشہ جب بھی موقع ملے گا آپ کو انسپائر کرے۔ تو ساتھ میں اس کی بڑی نشانیوں میں سے یہ ہے کہ اوریجنل ٹیلنٹ جو 100% ہوتا ہے آپ کا، آپ کو انسپائر کرتا ہے، جب بھی اسے موقع ملتا ہے یا سکون سے نہیں بیٹھنے دے گا۔ آپ کو اسی وقت سکون ملے گا بچوں، نہیں بیٹھنے دے گا، اسی وقت سکون ملے گا جب آپ اس کو اڈاپٹ کرو گے اور کام کرنا شروع کرو گے۔ نشانیاں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، لاشعوری طور پر اس کام میں آپ دلچسپی لیتے ہو اور کام میں جب مصروف ہو جاتے ہو تو تھکاوٹ کا احساس نہیں ہونے دیتا۔ تیسری نشانی اس کی یہ ہے کہ ٹائم اور اسپیس سے، زمان اور مکان سے آپ کو آزاد کر دیتا ہے۔ کام کی وجہ سے پہلے آپ کی عزت بنتی ہے، پھر شناخت ہوتی ہے، کام آپ کو معاوضے سے آزاد کر دیتا ہے۔ چھٹی، لگاتار مصروفیت کی وجہ سے آپ جنونیت میں جاتے ہو، پھر ہسٹری کریٹ کر دیتے ہیں، جنونیت لیول۔ اوریجنل فرق کبھی بھی آپ کو سکون سے بیٹھنے نہیں دے گا، جب بھی موقع ملے گا وہ آپ کو انسپائر کرے گا، اور جب آپ اس کام کی طرف لوٹ آؤ گے تو آپ کو سکون ملے گا، ہر چیز مل جائے گی، شہرت بھی مل جائے گی، سب کام ہو جائے گا، تو آپ کی شناخت بھی بن جائے گی۔ تو بچوں ان علامات کو، ان نشانیوں کو دیکھتے ہوئے اپنا کیریئر، اپنا پیشہ، پروفیشن تلاش کریں اور اپنے ٹیلنٹ کے مطابق کام کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔